जनाब अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब है। मीर का जिक्र हम जारी रखेंगे। पहले हमने कोशिश ये की है कि मीर, क्योंकि मीर खवास के शायर हैं, इस पे गुफ्तगू बाद में होगी। मीर को समझना बड़ा सहल नहीं है, तो इसलिए हमने कोशिश ये की है। एक तो पहली बात ये कि मीर के ज़बाने की जो गालिब की ज़बान है या फिर उनके बाद इकबाल की, वो हमारी आपकी अभी भी महज़ब हलकों की उर्दू की ज़बान है। मीर के ज़माने का डिक्शन, ईडियम, ज़बान थोड़ी सी तब्दील हो गई और मीर ने फिर उसे इंतहाई वसअत के साथ इस्तेमाल भी किया है। तो लिहाजा मीर के असलूब को और उनकी ज़बान को और उनकी शायराना तबा को समझना बहुत ज़रूरी है उनके अशार से हज़ हासिल करने के लिए। तो जैसा कि पहले अर्ज़ किया जा चुका, मीर में ज़िंदगी के तमाम तजर्बात को हासिल करना और फिर उन्हें शेर की सतह पे कबूल करना और फिर इंतहाई फसाहत से बयान करना, इन तमाम चीज़ों में उन्हें इंतहाई महारत हासिल थी। आप यूँ समझ लीजिए कि मौलाना रोम की तरह मीर भी हर बात शेर में कह सकते थे। अब मौलाना की मसनवी के बहुत सारे अशार ऐसे हैं जो आप आज मुहज़्ज़ब महफिल में नहीं पढ़ सकते, लेकिन ये कि आज के ज़माने में शायद हम कुछ ज़्यादा स्टकअप हो गए हैं, वरना पहले ज़बान तहज़ीब की, आम तहज़ीब की नुमाइंदा होती थी और मौलाना ने भी और मीर ने उर्दू में उसको उसी तरह से बरता है। जो सेक्शुअल कंटेंट है या जिनसी अशार, वो मीर के यहाँ मौलाना से बहुत कम है। वो इतना खुल के नहीं खेले क्योंकि वही फिर माहौल का फ़र्क है, लेकिन उनके तमाम अशार जो हैं, उनका कलाम वो अपने ज़माने की तहज़ीब और कायनात की अक्कासी करता है और इसमें मीर ने किसी तकल्लुफ़ से काम नहीं लिया, बल्कि मौलाना की और कई दूसरे बड़े शौरा की तरह मीर ने ये दिखाया है कि तहज़ीब का हर इजहार शेर में किया जा सकता है, बशर्त है कि कहने वाले में जुर्अत सुखन भी हो और बात कहने का सलीका और कुदरत भी हो। सिर्फ जुर्अत से काम नहीं चलता, मीर में दोनों चीज़ें मौजूद हैं। तो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि मीर की शायरी का बुनियादी नुक्ता इश्क है। मीर खुद भी आशिक हैं और इश्क के शायर हैं। उन्होंने ज़िंदगी और कायनात की हर मैनिफेस्टेशन को, हैपनिंग को, मजहर को इश्क के हवाले से या इश्क के इस्तारे के तौर पे बरता है। मसलन उनकी इस कैफियत को ये शेर समराइज करता है उनका। हर जज़रो मत से दस्तो बगल उठते हैं खरोश, किसका है राज बहर में यारब कि ये है जोश। इकबाल हमारे शायरों में पहले शायर हैं कि जिन्होंने इंसानी तरक्की, उसकी लामतनाही पॉसिबिलिटीज ऑफ प्रोग्रेस एंड ग्रोथ का जिक्र इतनी शिद्दत और फसाहत के साथ किया। इसी तरह हमारे मीर हमारे पहले और आखिरी शायर हैं जिसमें इश्क का तजर्बा, इश्क की कैफियत इस कदर शायराना क़ुव्वत और इस कदर बलागत के साथ मुस्तकिल ज़ाहिर हुई है। और फिर उनकी ज़िंदगी का सारा तजर्बा इस बुनियादी नुक्ते के गिर्द घूमता हुआ इंसान की गैर मोतबरी के इस्तारे के तौर पे कलमबंद हुआ है। उनके यहाँ आपको ऐसे अशार कसरत से मिलेंगे जिसमें इंसानी तजर्बे की बेएतबारी को मेटाफिजिकल, माबाद तबियाती और सूफियाना रंग में जाहिर किया है। फ़र्क यह है कि सूफियाना रंग में इस बात होता है, मीर के यहाँ इनकार है। मतलब मीर कहीं ये नहीं कहते कि कोई और आलम मौजूद है और उसकी हमें तलाश करनी चाहिए, लेकिन इस इनकार के साथ साथ एक्सप्रेशन वही है उनका। मसलन आप इन दो अशार का मवाजना कीजिए, दोनों ही मशहूर अशार हैं। दीवान अव्वल में वो कहते हैं कि चश्म दिल खोल इस भी आलम पर, यहाँ की औकात ख्वाब की सी है। तो अब ये एक तरह की अफर्मेशन है और डिनाइल नहीं है कि कहीं किसी वक्त एक आलम ऐसा भी होगा कि जिसकी औकात शायद ख्वाब की सी ना हो।
پھر دوسرا شعر ہے دیوان اول میں ہی، آیا جو واقعے میں درپیش عالم مرگ، یہ جاگنا ہمارا دیکھا تو خواب نکلا۔ دوسرے شعر میں نفی ہے کہ ہمارا جاگنا بھی خواب کی طرح ہے، اور اس لیے عالم مرگ بھی خواب کی طرح بے اعتبار ٹھہرتا ہے، اور زندگی تو خواب کی طرح مصنوعی ہے ہی۔ مراد یہ ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ زندگی ایسا خواب ہے جسے ہم دیکھ رہے ہوں، ہو سکتا ہے یہ کوئی ایسا خواب ہو جسے کوئی اور دیکھ رہا ہو۔ جیسے ایک اور جگہ وہ کہتے ہیں، لڑنا کاواکی سے فلک کا پیش پا افتادہ ہے، میر طلسم غبار جو یہ ہے کچھ اس کی بنیاد نہیں۔ مطلب ان کا یہ ہے کہ اس طلسم غبار میں جو چیزیں ظاہر ہیں وہ اصل میں نہ ظاہر ہیں۔ جیسے بدھا نے کہا تھا کہ nothing exists but nothing، اور یہی میر کہہ رہے ہیں کہ انسان سب سے پہلے اپنی شخصیت، اپنے وجود کو ہار دیتا ہے، اور جب اس کا وجود غیر معتبر ہے، ہیچ ہے، تو وہ جو کچھ بھی دیکھتا یا کرتا ہے وہ سب غیر معتبر بن جاتا ہے۔ اور بھی ایسے کئی اشعار ہیں جو ذہن میں آ رہے ہیں، لیکن یہ اس لیے پیش کیے گئے کہ ان اشعار کے یا اس قسم کے اشعار کو سمجھے بغیر میر کا جو تجربہ ہے حیات کا، زندگی کا اور اپنے تجربات کا، وہ سمجھ میں نہیں آ سکتا کہ انہوں نے اسے کس طرح سے برتا ہے۔ جو ان کے دو بنیادی تجربے ہیں، ایک بڑا لمیٹڈ لائف کینوس تھا، اس میں ایک تجربہ حیات ہے، as he lived and experienced, suffered, enjoyed or whatever، اور ایک تجربہ عشق ہے۔ اب ان اشعار کو سمجھے بغیر آپ ان کی مختلف جہاتی ملٹی فیسٹڈ تشریح نہیں کر سکتے، لہذا عشق کے مختلف تجربات اور کیفیات کی جو اتنی ساری شکلیں میر کے یہاں ہیں، اس سے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ میر کے ہاں عشق اور زندگی میں کوئی فرق نہیں ہے، کوئی تفاوت نہیں ہے۔ ساری زندگی عشق ہے یا عشق ہی ساری زندگی ہے، اور عشق میں میر کے نزدیک وہ سب کچھ ممکن ہے جو زندگی میں ممکن ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کائنات اور عشق اور زندگی میر کے ہاں ہم معانی اور ہم مرتبہ ہیں۔ اب میں ثبوت کے طور پہ آپ یہ شعر میر کا سنیے، یا شہر شہر بستی اوجڑ ہی ہوتے پائی، اقلیم عاشقی میں بستہ نگر نہ دیکھا، یعنی اقلیم عاشقی کل جہان ہے اور اس میں کوئی بستی نہیں ہے، اور کائنات میں ہر شخص بے سر و سامان ہے۔ یا آگے کہتے ہیں کہ عالم میں آب و گل کے کیوں کر نباہ ہوگا، اسباب گر پڑا ہے سارا میرا سفر میں۔ پھر دیوان سوم میں میر کہتے ہیں کہ اور تدبیر کو نہیں کچھ دخل، عشق کے درد کی دوا ہے عشق، عشق سے جا نہیں کوئی خالی، دل سے لے عرش تک بھرا ہے عشق۔ تو میر کا آہنگ بہت بلند تھا۔ آہنگ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ میلوڈیس ہارمنی، بلکہ ہمارے ہاں تمام کلاسیکی شعراء کو پہ نقد کرنے والے کرٹکس یا دوسرے لوگ اکثر یہ غلطی کر جاتے ہیں کہ انہیں احساس نہیں ہوتا کہ اس زمانے کے معاشرے میں یہ کلام تنہائی میں پڑھنے کے لیے، چپکے چپکے پڑھنے کے لیے نہیں کہا جاتا تھا۔ خواندگی کم تھی، لکھے پڑھے لوگ کم تھے، یہ کلام مشاعروں کے علاوہ بھی محافل میں پڑھا جاتا تھا، لوگ ایک دوسرے سے ملتے تھے تب ایک دوسرے کو سناتے تھے، تو ان کا آہنگ ایسا ہی ہوتا تھا کہ جو بلند خوانی کے لیے مناسب ہو، بلکہ بلند خوانی پہ اصرار کرے کہ آپ اسے زور سے اور اسٹریس کر کے پڑھیں جیسے کسی کو سنانے کے لیے پڑھتے ہیں۔ بعد کے شاعر بہت سارے ایسے آپ کو مل جائیں گے جن میں کلام کا انداز ایسا ہے کہ جیسے سرگوشی یا خود کلامی کا ہوتا ہے، دھیما دھیما۔ کلاسیکل شعراء میں اور خصوصاً میر کے ہاں یہ نہیں ہے۔ اپنے شعر کو کے انٹینڈڈ بلند آہنگ کو میر نے خود کئی مرتبہ بیان کیا ہے اپنے خانوادے میں اپنا ہی شور میر، بلبل بھی ایک ہی بولتا ہوتا ہے گھر کے بیچ۔ ایک جگہ کہتے ہیں اگرچہ گوشہ نشی ہوں میں شاعروں میں میر،
پا میرے شور نے روئے زمیں تمام لیا. پھر کہتے ہیں جانے کا نہیں شور سخن کا میرے ہرگز، تا حشر جہاں میں میرا دیوان رہے گا. اب یہاں شور سے غوغا، نوائز، ککافنی وہ مراد نہیں ہے، بٹ ایک بلند آہنگ میلوڈی مراد ہے. شور سے مراد شہرت بھی نہیں ہے. یہاں پر شور کا صاف مطلب ان میں کلیئر آڈیبل کلام کے آہنگ، اس کی بلند گونج، ریزونیٹنگ ایکو اور دور دور تک پھیلتی ہوئی آواز سے مطلب ہے. مثلا ایک جگہ کہتے ہیں کہ جہاں سے دیکھیے ایک شیر شور انگیز نکلے ہے، قیامت کا سا ہنگامہ ہے ہر جا میرے دیواں میں. پھر آپ کہتے ہیں کہ ہر ورق ہر صفحے میں ایک شیر شور انگیز ہے، عرصہ محشر ہے عرصہ میرے بھی دیوان کا. تو اب آپ یہ دیکھیں، یہ اشعار سنیے، یہ آپ بغیر بلند آہنگ کے پڑھ کے دکھائیے. یہ میر ستم کشتا کسو وقت جوا تھا، انداز سخن کا سبب شور و فغاں تھا. جادو کی پڑی پرچہ ابیات تھا اس کا، منہ تک یہ غزل پڑھتے عجب سحر بیاں تھا. افسردہ نہ تھا ایسا کہ جوں آب زدہ خاک، آندھی تھی بلا تھا کوئی آشوب جہاں تھا. اور میر کو اپنی شاعرانہ عظمت کا بخوبی احساس تھا، the genius that he was، اور اس کو بیان کرنے میں جیسے اور چیزوں میں کبھی نہیں جھجکے، تو اپنے آپ اپنی شاعرانہ عظمت کو افرم کرنے میں بھی وہ کبھی نہیں جھجکے. مثال کے طور پہ آپ یہ دیکھیے، اے میر شعر کہنا کیا ہے کمال انسان، یہ بھی خیال سا کچھ خاطر میں آ گیا ہے. شاعر نہیں جو دیکھا تو ہے کوئی ساحر، دو چار شعر پڑھ کر سب کو رجھا گیا ہے. یا کہتے ہیں کہ شعر پڑھتے پھرتے ہیں سب میر کے، اس قلم رو میں ہے ان کا دور اب، رونق و آبادی ملک سخن ہے اس تلک، ہو ہزاروں دم الہی میر کے ایک دم کے بیچ. پڑھتے پھریں گے گلیوں میں ان ریختوں کو لوگ، مدت رہیں گی یاد یہ باتیں ہماریاں. یا کہتے ہیں کہ باتیں ہماری یاد رہیں، پھر باتیں ایسی نہ سنیے گا، پڑھتے کسو کو سنیے گا تو دیر تلک سر دھنیے گا. یہ میر کا خم ٹھوکنا اور معمولی سے معمولی بات کو بڑے بلند آہنگ اور جارحانہ انداز سے کہہ دینا ہے. یہ ان سے آتش اور یگانہ نے سیکھا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ اس مقام تک یا اس کے نزدیک نہیں پہنچے جہاں میر برا جمان تھے. اچھا، اس کے علاوہ یہ بات بھی آپ کو سمجھنی چاہیے کہ میر کے بلند آہنگ اور گونج، ریزونیٹنگ آہنگ کے بعد اور یا اس کے باوجود ان میں روانی بہت تھی، بے پناہ. اور روانی کو وہ شعر کی بنیادی خوبیوں میں شمار کرتے تھے اور اپنی بھی. مثلاً کہتے ہیں کہ میر دریا ہے سنے شعر زبانی اس کی، اللہ اللہ رے طبیعت کی روانی اس کی. دیکھو تو کس روانی سے کہتے ہیں شعر میر، دور سے ہزار چند ہے ان کے سخن میں آب، ہزاروں درس ان کے سخن میں پنہا ہے. اور کہتے دریا میں قطرہ قطرہ ہے آب گوہر کہیں، یعنی موتی والا جو قطرہ ہوتا ہے بہت کہیں کہیں ہوتا ہے. اور اپنے لیے کہتے ہیں کہ ہے میر موج زن تیرے ہر ایک سخن میں آپ. تو اب آپ نے دیکھا اور آپ دیکھیں گے کہ میر کا کلام روانی میں تقریباً معراج کو پہنچا ہوا ہے. اردو میں جتنا بھی لکھا گیا ہے، کہا گیا ہے، میر کا جو کلام ہے that is the acme, that is the highest point روانی میں، فلوئنسی میں. اور اس کے ساتھ پھر بلند آہنگ، اس کو پھر آپ زوردار طریقے سے پڑھیں گے تو آپ کو لطف آئے گا. بلکہ اسے اگر آپ دھیمے اور کمزور لہجے میں پڑھیں گے تو نہ اس کا حق بھی ادا نہیں ہوتا. اور پھر وہ اس طرح کی باتیں جیسے میں نے آپ کہہ چکا کہ میر رونے دھونے کے شاعر ہیں، اور یاسیت اب آپ خود ہی اشعار سنتے آ رہے ہیں.
किस कदर आहंग है, तो फिर उसी तरह से आप समझते हैं। तो इन दोनों एतबार से आहंग और रवानी, अगर आप मेरी बात समझ रहे हैं, मीर उर्दू में सबसे बुलंद शायर हैं। आहंग की पेचीदगी, कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से गालिब को मीर का हम पल्ला कहा जा सकता है, बल्कि है। उन दोनों की एक ही बात मुश्तरक है कि किसी गज़ल के बारे में आप फैसला नहीं कर सकते कि वो किस तरह पढ़ी जाए तो उसकी रवानी का हक अदा हो जाए। कई तरीक़ों से उनकी गज़लें पढ़ी जा सकती हैं और पढ़ी गई हैं, लेकिन गालिब की और मीर की कोई भी गज़ल नर्म और शीरीं लहजे में आप अदा नहीं कर सकते, हक अदा ही नहीं होगा। दोनों का जवाब नहीं है उसका। गालिब का आहंग पुरशको और बुलंद है, और मीर का रेजोनेटिंग है, गूंजीला है। और तो आप समझ लें कि गालिब के यहाँ बास ज़्यादा है, मीर के यहाँ मेलोडी ज़्यादा है। अच्छा, रवानी के एतबार से अगर मीर तकी मीर का कोई हम पल्ला है, मीर अनीस और इकबाल है, लेकिन उन दोनों में से किसी का आहंग भी मीर जैसा कॉम्प्लेक्स नहीं है। गालिब की रवानी मीर से थोड़ी सी कम है, लेकिन गालिब और मीर का आहंग अनीस और इकबाल से बहुत बुलंद है। फिर और भी शुअरा हैं लाइक आतिश रेजोनेट्स, लेकिन उनके यहाँ रवानी नहीं है। तो मीर को बड़ा शायर तो हमने करार दे दिया क्योंकि गालिब ने कह दिया, दीगर तमाम बड़े शुअरा ने कह दिया, नक़ादों ने कह दिया, लेकिन तालिब इल्माना सतह पर मीर को समझने में हमसे बहुत गलतियां हुई हैं। हमने मीर को गिरफ्तार कर लिया, स्टेरियोटाइप कर दिया, उनके कलाम के बारे में बाज़ असम्पशंस मफरूज़ों ने हमारे कान बंद कर दिए, और ये बात मीर को पता थी। इसी वजह से उन्होंने ये कहा था कि दीदे नाजुक का इस्तेमाल करो। मीर ने गरचे हमसे तकाजा किया था, उसका इस्तेमाल करना हम मुमकिन है कि भूल गए हों। मीर ने कहा था कि बेतामुल के शनासी तर्ज गुफ्तार मरा, दीदे नाजुक कुन के फहमी हरफ तहेदार मरा। तो मतलब मीर के तर्ज गुफ्तार को परखने के लिए तामुल करें और उनके हरफ तहेदार को समझने के लिए, मल्टी लेयर्ड डिक्शन को और एक्सप्रेशन को समझने के लिए इंतहाई बारीक बीनी दरकार है। और ये बात वो कह गए थे कि गुफ्तगू नाक़िसों से है, वरना मीर जी भी कमाल रखते हैं। तो हमने ये गुज़िश्ता आज यही तमाम करेंगे। गुज़िश्ता 3 अपने एपिसोड्स में हमने आपको कोशिश की कि मीर को समझाया जाए, उनका आहंग क्या है, रवानी क्या है, उनका डिक्शन क्या है, उनकी वोकैबुलरी क्या है, किस तरह से उन्होंने ज़बान को वुसअत दी है, किस तरह से उन्होंने रोज़मर्रा की ज़बान में इंतहाई पेचीदा और दक़ीक़ शायरी की है, किस तरह से मीर इंतहाई वसीउल मानी है, किस तरह से, और आप देखेंगे रियायत का इस्तेमाल किस तरह से उन्होंने किस खूबी से किया है। यहाँ पे हम आज सिलसिला कलाम अपना रोकेंगे। इंशाअल्लाह अगली मर्तबा से फिर अब हम उनका जो मैंने आपको दिखाए थे कि दोनों दीवान 2 जिल्दों में है, 6 के 6 दीवान, उनमें से अशार का इंतखाब करेंगे और उन पे गुफ्तगू करेंगे, जैसा कि हमने गालिब के ज़िम्न में किया था। अगली दफ़ा तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़, and we'll meet again. Thank you.